इस वक्त क्लब में गानों की आवाजें आ रही थीं। सुल्तान की आंखों में एक अजीब सी खुमारी छाई हुई थी। इस लड़की की बातें सुन के कानों में गूंज रही थीं। इसे बहुत अजीब सा महसूस हो रहा था। सर, आपको कुछ और चाहिए? मुकाबिल से मीठी सी आवाज सुनाई दी तो इसने निगाहें उठा के देखा। पूरे क्लब में एक वो लड़की थी जिसने गले में मफलर डाला हुआ था। सादा से कमीज शलवार में मलबूस थी। बालों को इसने पीछे पोनी में जकड़ा हुआ था। सुल्तान अजीब मखमूर निगाहों से इसे देखने लगा। सर, आप कुछ लेंगे? इसने दोबारा से कहा था। इस वक्त सुल्तान के दोस्त की अच्छी खासी बड़ी पार्टी थी। वो इर्द गिर्द नाचती हुई लड़कियों को देख रहा था, मगर निगाहें इस शलवार कमीज में मलबूस लड़की पर ही टिकी हुई थी। हाँ, एक काम करो, मुझे ना कमरे तक छोड़ के आओ। वो शायद इससे किसी क्लब के रूम की बात कर रहा था जहां इसे छोड़ने जाना था। ये सुन के कायनात का दिल बहुत शिद्दत से धड़का था। जी सर, मैं किसी को बोलती हूँ। ये कहते हुए कायनात वहां से जाने लगी। सुल्तान ने इसकी कलाई को दबोच लिया। किसी को नहीं कहना तुम मुझे छोड़ के आओ, वो अजीब बहके हुए लहजे में बोला, जबकि कायनात जानती थी यहाँ क्लब के कमरों में क्या होता है। इस वजह से वो परहेज कर रही थी। वो आज तक कभी ऐसे कमरों में नहीं गई थी। क्या हुआ है? मुझे छोड़ के आओ। सहारा नहीं दो मुझे यहाँ। तुम्हें किस चीज की तनख्वाह मिलती है? इसी की तो मिलती है ना। वो फिर से बहके हुए लहजे में गोया हुआ। वो जबरदस्ती चेहरे पे मुस्कुराहट सजाते हुए बोली, जी सर, मैं आपको छोड़ के आती हूँ। ये इसकी नौकरी का हिस्सा था। किसी से मुस्कुरा के बात करना। वो इसे अपना सहारा देते हुए कमरे की तरफ लेके जा रही थी। अपना आधे से ज्यादा वजन तो वो इसी पे डाले हुए था। सर, आप खुद को संभालें। ऐसे में आपको कैसे अंदर लेके जाऊं? वो मासूमियत से बोली थी। तुम कितनी खूबसूरत हो, वो अजीब अंदाज में उसकी आंखों में देखते हुए बोला। कायनात का दिल बहुत जोर से लरजने लगा था। इसे कमरे में लेके आई थी, लाके इसे बेड पर बिठाया था। वो कमरे को देखने लगी, जो बहुत अजीब किस्म का था। इसे 1 साल हो गया था इस क्लब में नौकरी करते हुए, मगर वो इस साइट पर नहीं आई थी। वो घबराते हुए बाहर जाने लगी, जब सुल्तान ने इसके बाजू से पकड़ लिया। तुम किधर जा रही हो? तुम आज मेरे पास ही रहोगी। ये कहते हुए सुल्तान ने इसे खींचा तो वो सीधा उसके सीने से आ लगी थी। आप ये क्या कर रहे हैं? छोड़ें मेरे बाजू को। वो घबराते हुए अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश करने लगी, मगर वो इसके चेहरे को देखने लगा। तुम मेरे साथ बेवफाई मत करना। औरतें बेवफा होती हैं, लेकिन तुम बेवफा नहीं हो। मुझे तुम चाहिए। ये कहते हुए वो एकदम से उसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपा गया था। वो इसकी मूंछों की चुभन को महसूस करते हुए पूरी की पूरी लरज गई। इसे गुस्सा आने लगा। इसे खुद से दूर धका दिया। खबरदार, जो आपने मुझे हाथ लगाने की कोशिश की। वो कांपती हुई आवाज में गोया हुई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे खुद से दूर झटकने की? इसने कमर की तरफ देखा, जो लॉक हो चुका था। ऑटोमेटिक लॉक लगा हुआ था। मुझे बाहर जाना है। वो घबराते हुए दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी। इसे पीछे की तरफ बेड की तरफ धक्का दिया। वो नफी में सर हिलाने लगी। प्लीज मेरे साथ कुछ भी मत कीजिएगा। इसकी आंखों में से आंसू बहने लगे। सुल्तान अपनी उंगलियों के पोरों से उसके आंसुओं को साफ करने लगा। अरे, इतनी हसीन लड़की रोती हुई बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। बदले में जो मांगोगी वो तुम्हें दूंगा। ये कहते हुए इसे पीछे की तरफ धक्का दे गया। इसके बाद सुल्तान को अपनी निगाहों के सामने हर चीज धुंधलाई हुई महसूस होने लगी, मगर इसके वजूद पे वो ऊपर झुका हुआ था। इसकी तमाम मुजाहिमत बेकार थी। सुल्तान की आंख खुली तो इसे अपने पास से हिचकियों की आवाज आ रही थी। सुल्तान ने आंखें खोल के देखा। रात का एक लम्हा भी इसे अब याद नहीं था कि इसने रात को क्या किया था। बस इसे इतना याद था कि वो एक लड़की के सहारे कमरे में आया था और इसे इस बेड पे थका दिया था। इसके बाद वो पागल होने लगा था। इस लड़की को देखने लगा था। इसने आज से पहले कभी ऐसा कदम नहीं उठाया था। वो पास बैठी हुई कायनात को देखने लगा, जो अपने घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे बैठी हिचकियों के साथ रोई जा रही थी। इसकी हालत पर वाज़ेह तौर पर बयान कर रही थी कि इसके साथ क्या हुआ है। वो जल्दी से उठा था। अपनी शर्ट को उठाते हुए इसने डाला और इसके बटन बंद करने लगा था। ये क्या हुआ? वो घबराते हुए अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचे एक साइड पे जाके सोफे पे बैठ गया। देखो लड़की, मेरी बात सुनो। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, बल्कि मैं तो ऐसा कुछ चाहता भी नहीं था। जो कुछ भी हुआ है गलती से हुआ है। हम इस मामले को यहाँ पे ही ख़त्म कर देते हैं। वो एक मशहूर सियासतदान का बेटा, जिसने खुद भी सियासत में कदम जमाए हुए थे, वो जानता था कि ये बात कमरे से बाहर गई तो इलेक्शन नज़दीक थे। क्या कुछ हो जाना था। कायनात ने रोई हुई आंखों के साथ इसकी तरफ देखा। इसके होंठ लरस रहे थे। आपको ज़रा भी शर्म नहीं आई?
آپ نے میرے ساتھ کیا کیا ہے؟ اللہ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ آپ کو آپ کے گناہوں کی سزا ملے گی۔ میں سب کو بتاؤں گی، چیخ چیخ کے بتاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر جانے لگی۔ جب سلطان نے اس کے بازو سے پکڑ کے کھینچا، دیکھو لڑکی، خبردار، جو تم نے یہاں سے باہر کسی قسم کی کوئی بات کرنے کی کوشش کی، میں صاف مکر جاؤں گا کہ میں نے تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں کیا۔ سلطان غصے میں گویا ہوا، آپ تو مکر جائیں گے، آپ کو تو کہیں گے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن آپ نے کیا ہے، یہ سب کچھ کیا ہے۔ وہ اپنا آپ اسے دکھانے لگی۔ دیکھو لڑکی، اس نے نیچے پڑا ہوا وہ مفلر اٹھا کر اس کے گرد لپیٹا تھا۔ دیکھو، اس کے کندھوں سے پکڑ کے آرام سے اسے صوفے پہ بٹھایا۔ دیکھو، مجھ سے غلطی ہو گئی، اب میں مانتا ہوں آپ اسے غلطی کہتے ہیں۔ اچھا، ٹھیک ہے، جو بھی ہوا ہے، تم اس کے بدلے میں جتنی مجھ سے قیمت لینا چاہتی ہو، مجھ سے لے لو۔ دیکھو، یہ باتیں یہاں کمرے سے باہر نہیں جانی چاہیے۔ وہ کبھی اتنا برا نہیں تھا۔ یہاں اس کے سامنے اگر کوئی اور ہوتا تو نہ جانے وہ کیا کچھ کر دیتا، مگر یہاں ایک لڑکی کی عزت کا سوال تھا، اور وہ جانتا تھا کہ ایک لڑکی کے پاس اس کی سب سے قیمتی چیز اس کی عزت ہوتی ہے، جو وہ خراب کر چکا تھا۔ اس نے آج سے پہلے کبھی ایسا قدم زندگی میں نہیں اٹھایا تھا۔ وہ جو آج اٹھ چکا تھا، اس کا ضمیر اسے جھنجھوڑے جا رہا تھا۔ دیکھو لڑکی، اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، اسی لمحے کمرے کا دروازہ کھلا۔ سلطان نے نگاہیں اٹھا کے سامنے کھڑے ہوئے اپنے باپ کو دیکھا تو وہ اچانک سے وہاں پر کیا کر رہے تھے؟ کائنات جلدی سے وہاں سے باہر کی طرف بھاگ گئی تھی۔ وہ مزید کوئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ طلال صاحب کی پیشانی پہ بلنم اتار ہوئے، یہ لڑکی کون تھی اور یہاں پہ تمہارے ساتھ کیا کر رہی تھی، اور یہ اتنا زیادہ رو کیوں رہی تھی؟ تمہیں پتا ہے میں نے کہاں کہاں نہیں تمہیں ڈھونڈا؟ کل رات سے تم کہاں غائب تھے؟ نو کال پک کر رہے تھے؟ تمہیں پتا بھی ہے الیکشن سر پہ ہیں اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ غصے میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے بول رہے تھے۔ وہ بابا جان، کیا بابا جان؟ بتاؤ سلطان، تم نے اس لڑکی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ وہ ایک ایک لفظ کو چھپاتے ہوئے بولے۔ وہ بابا جان، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے۔ کیا غلطی ہو گئی ہے؟ کوئی گناہ کر بیٹھے ہو تم؟ وہ خون خوار نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ وہ بابا جان، اگلے ہی لمحے انہوں نے زوردار تماچا سلطان کے منہ پر رسید کیا۔ تمہیں ذرا شرم نہیں آتی؟ تم نے کیا کیا ہے پتا ہے؟ وہ اس کے کندھوں سے پکڑ کے جھنجھوڑتے ہوئے بولے، تمہیں اس لڑکی سے نکاح کرنا ہوگا۔ سلطان کو حیرت ہوئی تھی۔ بابا جان، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھو، اس وقت الیکشن سر پہ ہے، اور تم اچھی طرح جانتے ہو کہ اگر اس لڑکی نے یہاں سے باہر بات کی تو کیا ہو جائے گا۔ لیکن بابا جان، میں کیسے اس لڑکی کے ساتھ نکاح کر لوں؟ میں بالکل بھی اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا۔ وہ سنجیدگی سے گویا ہوا، کیوں نہیں کر سکتے؟ اس کے ساتھ یہ ظلم کرتے ہوئے تمہیں خیال نہیں آیا تھا؟ بتاؤ، ابھی اس لڑکی کے بارے میں پتہ کرواؤ۔ یہ کہتے ہوئے وہ غصے میں وہاں سے چلے گئے، اور سلطان وہی اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچے پیچھے بیٹھ گیا تھا۔ جب پہلے میں نے ساری زندگی ایسا کچھ نہیں کیا تو اب میں کیسے کر سکتا ہوں؟ وہ خود حیران تھا۔ ارے منحوس ماری، رات بھر کہاں تھی؟ آتے آتے تجھے اتنی دیر کیوں ہو گئی؟ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی تو ممانی جان اس پہ برس پڑی تھی۔ وہ جلدی سے گھبراتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف جانے لگی۔ جب ممانی نے اس کے بازو سے پکڑا، اتنی شدت سے اس کے بازو سے دبوچا، کائنات کو ان کی انگلیاں اپنے بازو میں پیوست ہوتی محسوس ہونے لگی۔ ممانی جان، آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ پلیز چھوڑیں مجھے، میرے بازو میں درد ہو رہی ہے۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں گویا ہوئی۔ کہاں گئی تھی تم؟ بتاؤ، پوری رات کہاں رہی ہو، اور یہ تمہاری حالت کیا ہوئی ہے؟ وہ اسے سر سے پیروں تک دیکھنے لگی کہ کچھ بھی نہیں ہوا۔ تم نے کیا کیا بتاؤ؟ وہ تماچے اس کے منہ پہ مارنے لگی تھی۔ پلیز ممانی جان، چھوڑیں چھوڑیں مجھے، وہ ہچکیوں کے ساتھ رونے لگی۔ ممانی جان، کچھ بھی نہیں ہوا، بس آپ کو ویسے ہی غلط فہمی ہو رہی ہے۔ وہ میں گر گئی تھی تو اس وجہ سے یہ نشان بنے۔ رات کو میں نے ہاسپٹل میں گزاری ہے، ابھی واپس آئی ہوں۔ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ اچھا، تو یہ گرنے کے نشان بنے ہوئے ہیں تمہارے بازوؤں پہ؟ جی ممانی جان۔ یہ کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ آتے ہی اس نے کمرے کا دروازہ بند کر لیا اور نیچے زمین پر بیٹھ گئی۔ اس نے اپنے گھٹنوں پہ سر رکھا اور آنکھیں بند کر کے نہ جانے کیا کچھ اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا تھا۔ یا اللہ، یہ سب کچھ کیا ہو گیا؟ اگر سب کے سامنے میری عزت خراب ہو گئی تو کیا ہوگا؟ وہ بے دردی سے اپنے آنسو صاف کرنے لگی۔ 2-3 دن ہو گئے تھے وہ کلب بھی نہیں گئی تھی، اور ممانی جان بار بار اس سے کہہ رہی تھی کہ کہیں تو نے نوکری چھوڑ تو نہیں دی؟ اگر نوکری چھوڑ دی، گھر میں پیسے نہیں لائے گی تو میں تجھے ایک لمحہ بھی اس گھر میں برداشت نہیں کروں گی۔ 2 دن سے اس کی طبیعت بھی بہت زیادہ خراب تھی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی اس کی آنکھ لگی تھی۔ وہ پوری رات جاگتی رہی تھی۔ جب باہر سے اسے کوئی باتوں کی آواز آئی تو وہ باہر آئی۔ دروازے پہ دستک ہوئی۔ اس نے دروازہ کھول کے دیکھا تو سامنے اس کی کزن کھڑی ہوئی تھی۔
کیا ہوا ہے الشوا؟ کیوں مجھے جگا دیا؟ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ کچھ باہر مہمان آئے ہیں تو مما کہہ رہی ہیں تیار ہو کے نیچے آ جاؤ۔ یہ سن کے وہ حیران ہوئی تھی۔ کیا مطلب کون آیا ہے نیچے؟ وہ آپ کے کوئی رشتہ دار آئے ہیں، رشتے والے آئے ہیں، وہ کوئی طلال صاحب ہیں۔ یہ سن کے تو اس کا دل اتنی شدت سے دھڑکا تھا، وہ جلدی سے چینج کرنے کے بعد نیچے آئی۔ اس کی آنکھوں کے گرد سیاہ ہلکے بنے ہوئے تھے۔ اس نے دیکھا سلطان بھی اپنے بابا کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ ایک بزرگ سی شفیق خاتون بھی تھی، وہ ان کو دیکھنے لگی۔ سلطان کے چہرے پہ دنیا جہان کی سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ وہ آ کے ان کے پاس بیٹھ کے ممانی جان میٹھے شہد سے لہجے میں بولی، جی یہ ہے، ماشاءاللہ پسند تو آپ لوگوں کو پہلے ہی آ گئی تھی، تو میری طرف سے تو ہاں ہے۔ وہ کہنے لگے ٹھیک ہے، الیکشن سے پہلے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ ہم دھوم دھام سے شادی کر لیں۔ یہ سن کے وہ حیران ہوئی۔ اس نے نگاہیں اٹھا کے اپنی ممانی کو دیکھا، پھر اس نے طلال صاحب کی طرف دیکھا، پھر اس نے سلطان کو دیکھا۔ وہ شفیق سی خاتون بی جان اس کے سر کہنے لگی، بیٹا ادھر آؤ، پاس آ کے بیٹھو۔ ماشاءاللہ کتنی پیاری بچی ہے، بالکل میرے سلطان کے ساتھ چاند سورج کی جوڑی لگے گی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا تو کائنات نے زبردستی اپنے چہرے پہ مسکراہٹ سجانے کی کوشش کی، مگر اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اسے اپنی بے بسی پہ جی بھر کے رونا آیا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ نہ جانے ممانی کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا تھا، وہ جو بڑھ چڑھ کے اس کی شادی کی تیاریاں کر رہی تھی، لیکن وہ ہر وقت خاموش خاموش رہتی تھی۔ رات کا وقت تھا، کل اس نے ہمیشہ کے لیے اس گھر سے رخصت ہو کے چلی جانا تھا۔ بچپن سے لے کے اب تک اس نے جتنی اس گھر میں تکلیفیں برداشت کی تھیں، یہ صرف وہی جانتی تھی۔ اس کی ماں کے مرنے کے بعد اس کے باپ نے دوسری شادی کر لی، وہ اپنی نانی کے پاس آ گئی تھی۔ جب تک نانی زندہ رہی تب تک تو اس نے سکون کی زندگی گزاری، مگر ان کے مرتے ہی ابھی ان کی قبر کی مٹی بھی خوش نہیں ہوئی تھی کہ ممانی جان نے اس پہ ظلم کے پہاڑ ڈھانے شروع کر دیے۔ اس کی پڑھائی چھڑوا دی، اسے نوکری پر لگا دیا، اسے پیسہ کمانے والی مشین سمجھ لیا تھا۔ الشبا کمرے میں داخل ہوئی، کہنے لگی، کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ تم ٹھیک ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا تو وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔ ہاں، سب کچھ ٹھیک ہے، کل تم نے ہمیشہ کے لیے اس گھر سے چلی جانا ہے، ہم نے اچھا وقت گزارا ہے۔ میں مانتی ہوں مما نے تمہارے ساتھ بہت زیادہ ظلم کیے ہیں، لیکن کوشش کرنا کہ مجھے معاف کر دینا، میری طرف سے کوئی غلطی نہیں۔ الشبا ایسا کچھ بھی نہیں، یہ کہتے ہوئے وہ آہستگی سے الشبا کے قریب ہوتی اس کے کندھے پہ اپنا سر ٹکا گئی۔ نہ جانے آگے اس کی زندگی کیسے ہونی تھی، وہ نہیں جانتی تھی۔ مہندی کے فنکشن کے بعد وہ کمرے میں آ کے راکنگ چیئر پہ بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا، جب دروازہ کھلا اور طلال صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ انہوں نے سلطان کو بلایا۔ سلطان، جو کسی گہری سوچ میں مگن تھا، ہوش کی دنیا میں واپس آیا۔ بابا جان، آپ بہت غلط کر رہے ہیں، ایک غریب خاندان کی نیچ ذات کی لڑکی کے ساتھ آپ نے شادی کروا رہے ہیں میری۔ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ میں کبھی بھی اس لڑکی کو اپنی بیوی کے طور پہ قبول نہیں کروں گا۔ میں نے غلطی کی ہے، ہاں، تو غلطیاں ہو ہی جاتی ہیں، آپ سے بھی ہوئی ہوں گی، یہ زندگی میں پہلی اور آخری غلطی تھی، پھر اس غلطی سمجھ کے معاف نہیں کر سکتے تھے، زبردستی اس لڑکی کو میرے سر پہ مسلط کر رہے ہیں۔ یہ سن کے طلال صاحب اس کے پاس آئے اور کہنے لگے، دیکھو بیٹا، اس وقت الیکشن سر پہ ہیں اور یہ بہت اچھا موقع ہے، وہ لڑکی اپنی زبان بھی نہیں کھولے گی اور ہر طرف یہ بھی مشہور ہو جائے گا کہ تم نے ایک غریب لڑکی کے ساتھ شادی کی ہے۔ وہ نرمی سے اسے سمجھانے لگے، بابا، میری زندگی کے ساتھ سیاست کھیلنا چھوڑ دیں، اور اچھا، تم ساری زندگی اس آئینے کے لیے بیٹھی رہو گے؟ طلال صاحب نے اس کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ بابا جان، خدا کے لیے میں آئینہ کا نام بھی نہیں سننا چاہتا، اور آج کے بعد اس گھر میں کوئی بھی آئینہ کا ذکر نہیں کرے گا، بس جو رشتہ تھا وہ ختم ہو گیا۔ اچھا، لیکن وہ تمہاری بیوی ہے۔ بابا جان، خدا کے لیے بیوی والا رشتہ تھا لیکن اب نہیں ہے، میں اسے اپنی بیوی نہیں مانتا، پھر اسے طلاق دے دو، کیوں اسے اپنے ساتھ باندھ کے رکھا ہوا ہے؟ طلاق بھی نہیں دوں گا، ذلیل کروں گا اسے۔ وہ ایک ایک لفظ کو چھپاتے ہوئے بولا۔ طلال صاحب خاموش ہو گئے۔ وہ لڑکی نہیں جانتی تھی کہ یہ پہلے سے شادی شدہ ہوں، ہاں، تو اس سے فرق نہیں پڑے گا، ایک امیر گھر کی بہو بنے گی، اس سے زیادہ اسے کیا چاہیے؟ یہ کہتے ہوئے طلال صاحب کمرے سے باہر چلے گئے۔ اس نے اپنے باپ کی پشت کو گھورا تھا، میں اتنا بڑا قدم نہیں اٹھا سکتا، کیوں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے یہ سب کچھ کوئی پلان ہے، کوئی سیاست کھیلی ہے؟ بابا جان، میرے ساتھ۔ اس نے اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچ لیا، اسے کہیں بھی چین نہیں آ رہا تھا۔ پوری رات وہ جاگتے گزاری۔ بی جان تو بہت زیادہ خوش تھی، آخر تو بی جان کی تو خواہش پوری ہو گئی تھی۔ وہ تو ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ کسی غریب گھر کی لڑکی اس گھر کی بہو بن کے آتی، اور وہ لمحہ بھی آ گیا تھا، وہ رخصت ہو کر اس گھر میں آ گئی تھی۔
लाउंज में बैठे हुए न जाने कितनी रस्मात अदा हुई थीं। वो वाकई में चांद सूरज की जोड़ी लग रहे थे। वो इसके सामने बिल्कुल छोटी बच्ची की तरह छुई मुई सी मालूम हो रही थी। बीजान कहने लगी, चलो बस बहुत रसूमात हो गई। दुल्हन काफी ज्यादा थक गई होगी। इसे सुल्तान के कमरे में बिठा दिया जाए। ये कहते हुए बीजान खुद मुलाजमा के साथ इसे सुल्तान के कमरे में ले आई। पूरा कमरा बहुत खूबसूरती से सजाया हुआ था। बीजान ने इसे बेड पे बिठाया। इसके लहंगे को सेट करने लगी। आप रहने दें, मैं कर लेती हूँ। वो नरमी से गोया हुई। माशाल्लाह कायनात बेटा, तुम बहुत खूबसूरत और प्यारी बची हो। कायनात बेटा, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ। उन्होंने नरमी से इसके हाथ को पकड़ते हुए कहा। जी बोले। तुम्हें मैं एक राज बताना चाहती हूँ। कायनात का दिल बहुत शिद्दत से धड़का था। अभी कोई और भी राज बाकी था। बेटा, देखो, तुम्हें पता है सुल्तान पहले से शादीशुदा है। ये सुन के उसकी पलकें लरजने लगी थीं। इसने निगाहें उठा के सामने बैठी इस शफीक औरत को देखा, जिसने इतनी बड़ी बात इसके सर पे बम फोड़ दिया था। तुम्हें पता है, आयना से वो बहुत ज्यादा मोहब्बत करता था, लेकिन आयना ने इसके साथ बेवफाई की है। इसे बहुत बड़ा धोखा दिया है, जो मैं तुम्हें बता नहीं सकती। और वो बहुत ज्यादा गुस्से वाला हो गया है। वो बुरा नहीं है, लेकिन अगर वो कुछ तुम्हारे साथ गलत कर दे, तुमने बुरा नहीं मनाना। तुम उसकी बीवी हो, मुझे उम्मीद है कि तुम संभाल लोगी। तुम वादा करो, तुम मेरे सुल्तान को पहले जैसा बना दोगी। वादा करो ना। वो इसके हाथों को पकड़ते हुए बोली। वो मुकाबिल खातून की आंखों में आंसू देखकर घबरा गई। जी ठीक है। इसने बमुश्किल ये अल्फाज अदा किए थे, जबकि वो नहीं जानती थी कि वो इस शख्स को भूल भी कर पाएगी या नहीं। थोड़ी ही देर बाद कमरे का दरवाजा खुला। बीजान तो चली गई थी, लेकिन अब सुल्तान कमरे में दाखिल हुआ। सुल्तान को देखते ही इसकी धड़कनें इतनी शिद्दत से थरकी कि इसे अपनी धड़कनें सुनाई देने लगी। जैसे जैसे इसके भारी कदमों की आवाज़ इसे अपने करीब आती हुई सुनाई दे रही थी, वैसे वैसे इसका दिल कांप रहा था। वो एक एक कदम चलता हुआ कायनात के पास आया था। एकदम से इसका घूंघट उठाया था। वो पूरी की पूरी डर की वजह से लरज रही थी। अरे तुम इतना ज्यादा कांप क्यों रही हो? इसकी थोड़ी से पकड़ के इसका चेहरा ऊपर किया। अगले लम्हे वो बगैर कोई बात किए इसके ऊपर झुक गया। वो शिद्दत से अपनी आंखें मीच गई थी। इसने बेडशीट को अपने हाथों में दबोच लिया। वो जैसे ही इससे अलग हुआ तो सुल्तान के लबों पे मुस्कुराहट बिखर गई थी। अरे अरे, ये खून क्यों आने लग गया इसके होंठ के पास से? वो अंगूठे से सहलाते हुए गोया हुआ। कायनात की आंखों में से आंसू बहने लगे। अरे तुम्हें बहुत ज़्यादा शौक था ना मेरी बीवी बनने का, मेरी गुर्बत में आने का। तुम्हें एक बात बताऊं? इसके जबड़े को दबोच लिया। तुम्हें पता है, मुझे सीसीटीवी फुटेज मिली है इस कमरे की, कि इस रात हम दोनों के दरमियान क्या हुआ था। इसके जबड़े को दबोचते हुए गोया हुआ। मैं तो नशे की हालत में था, लेकिन तुम तो होशो हवास में थी ना। वो कायनात की आंखों में देखते हुए बोला। देखो, एक सियासतदान के साथ सियासत खेलना बहुत बुरी बात होती है। बाबा ने और तुमने मिल के अच्छा प्लान बनाया था। इस रात मैंने तुम्हारे साथ कुछ नहीं किया। इस चीज का तो मुझे आइडिया हो गया। सीसीटीवी फुटेज में ये जाहिर होता है कि बस इस नशे की हालत में मैं वहीं बेड पे सो गया था। तुमने किया वो झूठे निशान बनवा के, और तुमने सुबह मुझे क्या कहा था कि मैंने पूरी रात तुम्हारे साथ क्या किया? शर्म तो तुम्हें आई नहीं, ऐसी नीच और गिरी हुई हरकत करते हुए? तुम जैसी लड़कियों को ऐसा करवाते हुए जरा नहीं झिझकती? वो इसके कानों में सीसा उंडेल रहा था। नहीं नहीं, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। आपके बाबा। अगले लम्हे इससे पहले वो मजीद कुछ कहती, सुल्तान ने जोरदार तमाचा इसके मुंह पे रसीद किया। नफरत हो रही है मुझे तुमसे। बहुत शौक है ना तुम्हें, तुम्हारे साथ वो सब कुछ हो जो तुमने मुझ पे इल्ज़ाम लगाया। तो अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। वो अपने बाजू के कफ फोल्ड करने लगा। वो रोते हुए नफ़ी में सर हिलाने लगी। प्लीज़ मेरे साथ कुछ भी मत कीजिएगा। इसके सामने हाथ जोड़ने लगी। मैं पहले बहुत ज़्यादा तकलीफ बर्दाश्त करके आई हूँ। प्लीज़ कुछ भी मत कीजिएगा। वो एक एक कदम बढ़ाता हुआ इसके पास आ रहा था। क्या तुमने कहा था कि कल को तुम बच्चा पैदा कर दोगी? चलो ठीक है, अब करवा लेते हैं। ये कहते हुए वो बिल्कुल इसके करीब आ गया। कायनात को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो अब नहीं बचेगी। मुकाबिल शख्स इसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। वो गहरे सांस लेने लगी। अगले ही लम्हे वो इसके पास आया था। इसने जैसे ही देखा तो एक लम्हे के लिए इसने कितनी ज्यादा मोहब्बत की थी, और इसने यही सोचा था कि आयना को सारी जिंदगी से निकालने के बाद वो कभी किसी को अपनी जिंदगी में शामिल नहीं करेगा। मगर आज एक और लड़की इसकी दुल्हन बनी इसके बेड पे बैठी थी, इसके करीब थी। वो गुस्से में इसके करीब हुआ और पहले तो इसके ऊपर शिद्दत लुटाई, मगर अगले ही लम्हे इसके लम्स में नरमी आई थी। एक अजीब सा सुकून था जो इसकी रूह में उतर रहा था। कायनात को छूते ही इसकी रूह तक में सुकून उतरता गया। वो तमाम तर जख्म जो इसके दिल पे लगे हुए थे, इसे ऐसे लग रहा था जैसे वो सारे जख्म खत्म होने लगे हैं।
اس کی انگلیاں اس کے وجود پہ حرکت کر رہی تھیں۔ اس کے بالوں کو کھول دیا، اس کی تمام تر جیولری کو اتار کے سائڈ پر رکھ دیا تھا۔ وہ ضبط سے اپنی آنکھیں میچے ہوئے اس کے لمس کو محسوس کر رہی تھی۔ اس کی سانسوں کے سوا کمرے میں کوئی آواز باقی نہیں تھی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو سلطان کمرے میں موجود نہیں تھا۔ اس نے چاروں اطراف کمرے میں دیکھا۔ اس کا دل بہت بری طرح سے دھڑکا۔ رات کا ایک ایک لمحہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ اس کی باتوں کو کبھی سلطان سے نظریں نہیں ملا سکتی تھی۔ سلطان اس کی تمام تر حقیقت جان گیا تھا کہ یہ سب کچھ جان بوجھ کے اس نے کیا تھا۔ اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا؟ اس نے اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچ لیا۔ اسی لمحے دروازے پہ دستک ہوئی۔ کائنات بی بی، آپ جلدی سے نیچے آ جائیں، سب آپ کا ناشتے پہ انتظار کر رہے ہیں۔ باہر سے ملازمہ کی آواز آئی۔ جی جی ٹھیک ہے، میں بھی بس آتی ہوں۔ گھبراتے ہوئے وہ جلدی سے اٹھ کی الماری سے ہلکا پھلکا سا ڈریس نکالتے ہوئے وہ باتھ روم کی طرف چلی گئی۔ شاور لے کے وہ نیچے آئی تو سامنے پہلے سے ہی سلطان بی جان کے ساتھ والی کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا۔ چہرے پہ اس قدر سنجیدگی چھائی ہوئی تھی جیسے ابھی اسے کچا چبا جائے گا۔ وہ آگے نگاہیں جھکاتے ہوئے بیٹھ گئی۔ ارے بیٹا، وہاں پہ کیوں بیٹھی ہو؟ سلطان کے ساتھ بیٹھو۔ بی جان کی بات سن کے وہ کہنے لگی، نہیں بی جان، میں یہاں پہ ٹھیک ہوں۔ کیا بولا ہے بی جان نے؟ یہاں میرے پاس آ کے بیٹھو، سلطان نے بہت زیادہ سخت لہجے میں کہا۔ سلطان کا اتنا زیادہ سخت لہجہ دیکھ کے اس کا دل لرزنے لگا۔ جی میں آتی ہوں، یہ کہتے ہوئے آ کر اس کے ساتھ والی چیئر پہ بیٹھ گئی۔ ناشتہ کرنے کے بعد وہ واپس اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ رات ولیمے کے فنکشن میں شہر کے بڑے بڑے امیر لوگ اور مشہور بزنس مین شامل تھے، ساتھ سیاستدان بھی تھے، اور وہ بہت زیادہ کنفیوژن کا شکار تھی۔ کافی دیر تک فنکشن چلتا رہا تھا۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ اب تو نیند سے اس کی بہت بری حالت تھی۔ کمرے میں آتے ہی وہ صوفے پہ بیٹھی، صوفے کی بیک سے ٹیک لگاتے ہوئے آنکھیں بند کی اور وہی نیند کی وادیوں میں چلی گئی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ کمرے میں داخل ہوا تو سامنے اسے یوں سوتا ہوا دیکھ کے سلطان کی پیشانی پہ بل نمودار ہوئے۔ اس نے اپنا موبائل نکال کے دیکھا تو سامنے نہ جانے کتنے میسیجز آئے ہوئے تھے، وہ بھی آئینہ کے میسیجز تھے۔ اتنے دنوں کے بعد آئینہ کے میسیجز دیکھ کے اسے اچھا خاصا غصہ بھی آیا تھا۔ وہ اس کے میسیجز اوپن نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر بے ساختگی سے وہ اوپن کر گیا تھا۔ سامنے اس نے اپنی کچھ رپورٹ سینڈ کی ہوئی تھی جنہیں دیکھ کر اس کی پیشانی پہ بل نمودار ہوئے۔ وہ بہت زیادہ الجھ گیا۔ اس نے بالکنی میں جا کے آئینہ کو کال کی، یہ سب کچھ کیا بکواس ہے؟ کیا مطلب ہے؟ کیا بکواس ہے؟ یہی حقیقت ہے، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، پلیز ابھی کے ابھی مجھے ملنے آ جاؤ۔ اور میں نے سنا ہے تم نے شادی کر لی ہے۔ دیکھو، اگر تم نے شادی کر لی ہے تو پھر اس بچے پہ تمہارا کسی قسم کا کوئی حق نہیں ہوگا۔ یہ سن کے وہ مزید تڑپ گیا تھا۔ کیا فضول کی بکواس کر رہی ہو؟ میں تم سے ملنے کے لیے آ رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ مڑا تو سامنے وہ کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے کائنات کی طرف دیکھا، ایک سرد نگاہ کائنات پہ ڈالتے ہوئے باہر کی طرف آ گیا۔ آدھے گھنٹے کی مسافت طے کرنے کے بعد وہ آئینہ کے فلیٹ کے سامنے موجود تھا۔ پچھلے 2 دن سے تو وہ یہاں پہ نہیں تھی، شاید وہ آج ہی آئی تھی۔ آ کے اس نے بیل بجائی تو آئینہ جیسے اس کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ اس نے آ کے دروازہ کھولا تو وہ آئینہ کی حالت دیکھنے لگا تھا۔ صاف واضح ہو رہا تھا کہ وہ کس کنڈیشن سے گزر رہی ہے۔ جیسے ہی آئینہ نے سلطان کو دیکھا تو ایک دم سے اس کے سینے سے لگ گئی تھی، بہت بری طرح سے رونے لگی۔ سلطان نے اسے خود سے دور کرنا چاہا مگر وہ اس کے سینے سے چپکی ہوئی تھی۔ سلطان، میں مانتی ہوں میں نے غلط کیا تھا، لیکن کیا ہم دوبارہ سے ایک نہیں ہو سکتے؟ اپنے بچے کی خاطر؟ سلطان، ہاں میں نے تم سے بے وفائی کی تھی، لیکن دیکھو میں لوٹ کے تمہارے پاس ہی آ گئی ہوں۔ وہ سلطان کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے گویا ہوئی اور سلطان کی آنکھوں کے سامنے کائنات کا چہرہ آنے لگا۔ آئینہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں شادی کر چکا ہوں اور میں اب تمہیں نہیں قبول کر سکتا۔ کیا مطلب؟ ابھی بھی ہم میاں بیوی ہیں، ابھی بھی ہم ایک دوسرے کے نکاح میں ہیں، ہمارا رشتہ ہے۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں گویا ہوئی، لیکن تم نے بولا تھا کہ تم کبھی لوٹ کے نہیں آؤ گی۔ اب کیا اس شخص نے تمہیں دھتکار دیا جو تم لوٹ کے میرے پاس آئی ہو؟ میں اتنا بغیرت نہیں ہوں کہ جو لڑکی مجھے دھوکہ دے گئی، جو میرے منہ پہ میری بے عزتی کر کے گئی، میں اس کو اپنی زندگی میں واپس شامل کر لوں؟ پلیز پلیز ایک دفعہ اپنے بچے کی خاطر پلیز۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں گویا ہوئی اور اس کی نگاہیں بار بار اس کے بڑے ہوئے وجود کی طرف جا رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لی۔ اگلے ہی لمحے اس کے پاس آیا تھا۔ کیا واقعی میں یہ میرا بچہ ہے؟ تمہیں یقین نہیں آیا؟
کیا تم میرے کردار پہ شک کر رہے ہو؟ وہ روتے ہوئے گویا ہوئی تھی۔ کیا مطلب میں تمہارے کردار پہ شک کر رہا ہوں؟ ایسی بات نہیں ہے، میں تم سے حقیقت جاننا چاہتا ہوں، بتاؤ مجھے۔ میں بری تھی، میں نے کسی اور سے محبت کی، لیکن اتنا میں نہیں گر سکتی سلطان۔ وہ سلطان کے بازو سے لپٹ کے اس کے کندھے پہ اپنا سر ٹکاتے ہوئے گویا ہوئی۔ میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں سلطان، آج بھی محبت کرتی ہوں۔ وہ سلطان کے سینے پہ سر ٹکاتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ سلطان، مجھے تمہاری ضرورت ہے، میں بہت بری کنڈیشن سے گزر رہی ہوں۔ سلطان اسے دیکھنے لگا تھا، اس کی آنکھوں میں تکلیف واضح تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، ریلیکس ہو جاؤ، رونا تو بند کرو۔ ایک دفعہ پھر سے سلطان نرم ہو گیا تھا، اور سلطان تو ہمیشہ سے آئینہ کے معاملے میں ایسا ہی تھا کہ وہ جب بھی روتی تھی تو وہ پھر سے فوراً سے پگھل جاتا تھا۔ ہمیشہ ان کے درمیان جھگڑا ہونے کے بعد آئینہ کا رونا اسے پگھلا دیتا تھا۔ رونا بند کرو۔ وہ اسے صوفے پہ بٹھاتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگاتا اس کے گرد بازوؤں کا حصار قائم کر گیا۔ میں تمہیں اس گھر میں کس لیے لے کے آیا ہوں؟ تمہیں اس پہ نظر رکھنی ہے، اس کا دھیان رکھنا ہے۔ وہ اس لڑکی کی طرف جانے لگے تو تمہیں اسے نہیں جانے دینا۔ جلال صاحب غصے میں کائنات پہ چلاتے ہوئے بولے۔ کائنات نگاہیں جھکائے کھڑی ہوئی تھی۔ میں نے تمہاری ممانی کو کتنے پیسے دیے، تمہیں اس جہنم سے نکالا ہے، تم اتنا نہیں کر سکتی؟ میں کوشش کروں گی، وہ کانپتی ہوئی آواز میں گویا ہوئی۔ ایک بات یاد رکھنا، مجھے اتنے پلان کے ساتھ اس کی زندگی میں تمہیں شامل کرنا پڑا ہے صرف اس وجہ سے کہ تم اس لڑکی سے اسے دور کرو۔ تمہیں پتا ہے وہ میرے بیٹے کو مکمل طور پہ… پلیز۔ اگلے ہی لمحے وہ بے بسی سے اس کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگے۔ انکل آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ کائنات دیکھو، تم بدلے میں جو مانگو گی میں تمہیں دوں گا۔ وہ میرے بیٹے کو پاگل کر دے گی، اسے ذہنی مریض بنا رہی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرا بیٹا میرے ہاتھ سے چلا جائے۔ وہ ایک دفعہ اپنی جان لینے کی کوشش کر چکا ہے، میں نہیں چاہتا کہ وہ دوبارہ ایسا کرے۔ یہ بات کوئی نہیں جانتا، صرف میں جانتا ہوں کہ میرے بیٹے نے اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا اس لڑکی کی وجہ سے۔ پلیز بیٹا، یہ موبائل پکڑو، تم اسے کال کرو، اسے بولو تم ٹھیک نہیں ہو، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اسے بلاؤ۔ میں ایک لمحہ بھی اپنے بیٹے کو اس لڑکی کے پاس برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ عجیب پاگل قسم کی لڑکی ہے، پتہ نہیں وہ کون کون سے حربے استعمال کرتی ہے اسے پاگل کرنے کے لیے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، میں کیا کروں؟ ان کی آنکھوں میں تکلیف واضح طور پر دیکھ سکتی تھی۔ انکل میں پوری کوشش کروں گی۔ وہ نگاہیں جھکا گئی، اس نے گہری سانس لی۔ طلال صاحب کمرے سے باہر چلے گئے۔ وہ موبائل کو ہاتھ میں پکڑے دیکھ رہی تھی، اس میں محض صرف سلطان کا ہی نمبر تھا۔ وہ چینج کرنے کے بعد آ کے آئینے کے سامنے کھڑی اپنے آپ کو دیکھنے لگی۔ کل رات اس کی قربت میں اس نے وقت گزارا تھا، وہ بہت عجیب تھا۔ اس کا دل بہت شدت سے دھڑکنے لگا۔ اس نے کافی دیر تک موبائل کو دیکھا اور اگلے ہی لمحے کانپتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ اس کا نمبر ڈائل کیا۔ دوسری طرف سے تھوڑی ہی دیر بعد کال پک کر لی گئی۔ ہیلو، کون؟ اس کی آواز سن کے کائنات کا دل مزید شدت سے دھڑکا۔ وہ آپ نے واپس کب آنا ہے؟ کائنات نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ سلطان نے پہلے موبائل کی طرف دیکھا، پھر دوبارہ سے کان کے ساتھ لگایا، جیسے اس نے سننے میں غلطی کر دی ہو۔ میں نے پوچھا آپ نے واپس کب آنا ہے؟ وہ دوبارہ سے نرمی سے گویا ہوئی۔ ہاں بس میں تھوڑی دیر میں آ جاؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے مزید کوئی بات نہیں کی، کال کٹ کر دی۔ کائنات کو لگا تھا وہ اس کی بے عزتی کرے گا، انسلٹ کرے گا، اس سے پوچھے گا کہ تم کون ہوتی ہو میرے ساتھ یہ سب کچھ کرنے والی، یا مجھ سے یہ سب کچھ پوچھنے والی، مگر اس نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ تم وعدہ کرو تم کبھی اس لڑکی کے پاس نہیں جاؤ گے، تم صرف میرے رہو گے۔ آئی لو یو۔ اس کے ہاتھوں پہ وہ بوسہ دیتے ہوئے بولی۔ سلطان نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا، اس کے ایک ایک نقش پہ اپنا لمس چھوڑتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ بس بالکل بھی نہیں ڈرنا، میں ہوں نا، میں ہمیشہ سے تمہارے پاس ہوں۔ مجھے پتا ہے ہو جاتی ہے غلطی، تم سے بھی غلطی ہو گئی تھی، لیکن میں نے تمہاری غلطی معاف کر دی۔ وہ مسکراتے ہوئے نرمی سے بولا تھا۔ پکا نا، تم نے میری غلطی معاف کر دی؟ مجھے واپس لے جاؤ گے نا گھر میں؟ ہاں لے جاؤں گا۔ چلو ٹھیک ہے، جلدی سے اپنا سامان اٹھاؤ، واپس حویلی میں لے کے جاؤں گا۔ وہ محبت بھرے لہجے میں بولا تھا اور وہ سلطان کو دیکھنے لگی۔ اس کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ جلدی سے اپنا سامان پیک کر کے باہر لے کے آئی۔ سلطان اسے لے کے واپس حویلی آ گیا۔ جیسے ہی وہ اسے لے کے حویلی آیا تو سامنے بی جان اور طلال نے جب آئینہ کو دیکھا تو ان لوگوں پہ تو گویا آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ بی جان غصے میں کہنے لگی، سلطان، پھر سے تم اس لڑکی کو لے کے آ گئی ہو،
पागल हो गई हो क्या? ये लड़की पहले तुम्हें कितना बड़ा धोखे दे के गई थी, इसके बावजूद तुम उसे लेके आ गई हो। बीजान जिस तरह गुस्से में चिल्लाते हुए बोली, वो आज बहुत ज्यादा नरम था। पहले जब भी घर वालों में से कोई आयना के बारे में ऐसी बात करता था तो वो इसे खाने को दौड़ता था, मगर आज इसने ऐसा कुछ नहीं किया तो आयना को भी ये बात बहुत अजीब लगी। वो एकदम से रोती हुई इसके कंधे से लिपट गई। देखे ना, ये मेरे साथ ऐसा क्यों बिहेव कर रही है। आयना, रोना बंद करो प्लीज। वो आयना के बालों को कानों के पीछे अड़सते हुए नरमी से गोया हुआ। बी जान, बाबा जान, वो मेरी बीवी है। आप लोगों के कहने के मुताबिक मैंने इससे नीचे जात लड़की से शादी तो कर ली है, लेकिन मेरी बीवी हमेशा आईना ही रहेगी, और मेरी मोहब्बत भी। और वैसे भी अब तो बहुत जल्द मैं बाबा भी बनने वाला हूँ। ये कहते हुए वो आईना के बाजू से पकड़ते हुए इसे अंदर की तरफ लेके चला गया। कायनात जो सीढ़ियों के पास खड़ी थी इस शख्स को देखने लगी। इसके बाद इसने तलाल साहब को देखा। जल्दी से वापस अपने कमरे में चली गई। कमरे में आते ही अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचे वो बहुत बुरी तरह से रोने लगी। वो एक जहन्नुम से निकल के ऐसा महसूस हो रहा था जैसे दूसरे जहन्नुम में आ गई हो। वो आईना को देख रहा था। इसकी आंखों में कुछ अजीब सा जुनून था। न जाने कितनी देर वो इसके चेहरे को ही देखता रहा। अब इसे सुकून की नींद सो चुकी थी। वो इसके ऊपर कंबल सेट करते हुए वो कमरे से बाहर चला गया। इसने आहिस्तगी से कमरे का दरवाजा खोला तो इसे कमरे में हिचकियों की आवाज आ रही थी। इसने देखा सामने कायनात बेड पे बैठी घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे रो रही थी। इसने एक सरसरी सी निगाह कायनात पे डाली और बाथरूम की तरफ चला गया। थोड़ी देर बाद वो शॉवर लेके बाहर आया और कायनात के सामने बैठ गया। अरे तुम क्यों इतना रोए जा रही हो? इसकी थोड़ी सी पकड़ के इसका चेहरा ऊपर किया तो इसने सुल्तान की तरफ देखा था। सुल्तान, इसने फौरन से सुल्तान के हाथ को पकड़ लिया। आपके बाबा, आपकी बीजान आपकी वजह से बहुत ज्यादा परेशान है। वो लड़की आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आप प्लीज इसे छोड़ देना। आप अब मेरे हो जाएं। वो एकदम से इसके कंधे से लिपट के इससे सीधी सीधी बात कर गई थी। इसे घुमा फिरा के बातें करना नहीं आती थी। वो हमेशा से ऐसी ही थी, मासूम सी, भोली भाली सी। वो हिचकियों के साथ रोते हुए इसे देखने लगी। हाँ, मैंने झूठ बोला था आपसे कि मैं आपने मेरे साथ कुछ भी नहीं किया था। सब प्लान था। आपके बाबा जान ने मुझे आपकी जिंदगी में इस वजह से शामिल किया था कि आपको इस लड़की से बचा सके। बस देखे ना, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। सच्चे लोगों की बात माननी चाहिए ना। देखें, मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। वो हिचकियों के साथ रोई जा रही थी और सुल्तान इसकी आंखों में से बहने वाले आंसुओं को देखने लगा। वो ऐसे ही तो लड़की चाहता था, सादा, बिल्कुल सादा, जो हर बात को सच्चाई से कह देती हो। वो इसके चेहरे को देखने लगा। रो क्यों रही हो? सुल्तान अजीब जिज्म के साथ अलम में इसके चेहरे के हाथों के प्याले में भरते हुए नरमी से बोला था, मुझे तुमसे अपनी औलाद चाहिए। वो इसके कान में सरगोशियाना अंदाज में बोला तो इसकी सांसों की तपिश अपने कान के लूप पर महसूस करते हुए जी जान से वो कपकपाई थी। मुझे बर्दाश्त कर सकती हो? कल रात बर्दाश्त कर लिया था तो आज भी कर लूंगी ना। हमेशा करती रहूंगी, ऐसे ही बर्दाश्त ये करती रहोगी। इसे खींच के अपने बाजुओं के हिसार में ले गया। एक बात बताऊं? ये कहते हुए इसकी गर्दन में अपने हाथ डालते हुए बिल्कुल इसे अपने करीब कर गया। इसके सर को अपने सीने से लगा लिया। इसके बालों में उंगलियां चलाने लगा। वो डर रही थी। आप ये क्या कर रहे हैं? वो कांपती हुई आवाज में बोली थी। तुम्हें मोहब्बत देने लगा हूँ। चलो, राज की बातें तो होती रहेंगी। रात जाया नहीं करनी चाहिए। पहले आधी से ज्यादा जाया हो चुकी है। वो मोहब्बत भरे लहजे में बोलने लगा था। मुझे आपसे डर लग रहा है। इसे कुछ भी सुल्तान की समझ नहीं आ रही थी कि वो इसके साथ इस तरह क्यों बातें कर रहा है। सुल्तान, आप ये क्या कर रहे हैं? प्लीज पीछे हटें। सुल्तान के सीने पे हाथ रखते हुए इसे खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी। अरे तुमने जब कल रात मुझे खुद से दूर करने की कोशिश नहीं की तो आज क्या हो गया है? अचानक से आज मुझे खुद से क्यों दूर कर रही हो? वजह बताओ जो तुमने मुझे खुद से दूर करने की कोशिश की। ये कहते हुए वो मुकम्मल तौर पर इस पर काबिज हो गया था। वक्त गुजरने लगा। वो अजीब तरह का होता जा रहा था। वो ज्यादा वक्त आईना के साथ गुजारता था, मगर मोहब्बत वो सिर्फ और सिर्फ कायनात में लुटा रहा था। इसकी मोहब्बत में कायनात निखरती जा रही थी। आईना जब जब कायनात को देखती थी इसका अंदर ही अंदर दिल जलने लगता था। आधी रात का वक्त था। सुल्तान कमरे में दाखिल हुआ तो इसने मुड़ के सुल्तान को देखा। सुल्तान, तुम इस लड़की के साथ ताल्लुक बना रहे हो ना? वो गुस्से में गोया हुई थी। सुल्तान ने इसकी तरफ देखा, इसके कंधों से पकड़ के बोला, नहीं आईना, ऐसी तो कोई बात नहीं। मैं तो सिर्फ तुमसे मोहब्बत करता हूँ। वो आईना के गाल को सहलाते हुए बोला था। तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, लेकिन वो लड़की मुझसे ज्यादा खूबसूरत क्यों लगती है? ऐसा क्यों लगता है? मैंने कल भी देखा था तुम इसके करीब जाते हो। अच्छा, तुम हमारी जासूसी करती हो? वो इसके गाल को सहलाते हुए गोया हुआ। वो सुल्तान की सांसों की तपिश अपने चेहरे पे महसूस करते हुए इसके बिल्कुल करीब हो गई थी। सुल्तान, मुझे तुम्हारी जरूरत है।
वो सुल्तान की आंखों में देखते हुए बोली, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, एक काम करो तुम सो जाओ, मुझे कायनात के पास जाना है। वो आज इसके मुंह पे सीधा कह गया था कि वो कायनात के पास जाना चाहता है। मेरे पास ही सो जाओ, ये कहते हुए वो सुल्तान के सीने से लग गई थी। देखो तुम्हारा आखिरी महीना चल रहा है और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है, जाओ जाके सो जाओ। ये कहते हुए सुल्तान बाहर जाने लगा। अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं बहुत बुरा करूंगी। क्या बुरा करोगी? वो नरमी से गोया हुआ था। तुम एक काम करो, देखो हमारा बेटा इस दुनिया में आने वाला है, इससे पहले पहले तुम कायनात को तलाक दे दो। ये सुन के सुल्तान हंसा था। पागल हो गई हो क्या? मैं क्यों कायनात को तलाक दूंगा? कभी भी नहीं दूंगा। वो गुस्से में इसकी तरफ देखते हुए गोया हुआ। इसने एकदम से फ्रूट वाली टोकरी में पड़ी हुई छुरी उठाई और अपने बाजू पर रख ली। अगर तुम यहाँ से जाओगे तो मैं अपनी जान ले लूंगी। अगर तुम इसे तलाक नहीं दोगे तो मैं अपनी जान ले लूंगी। वो गुस्से में चिल्लाते हुए बोली, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? मैं अपने साथ साथ तुम्हारे बच्चे की भी जान ले लूंगी। अगले लम्हे वो अपने पेट पर छुरी रख चुकी थी। वो हैरत से इसे देखने लगा। पागल हो गई हो क्या? तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं है? क्या कर रही हो? अपने साथ साथ एक मासूम सी जान को खत्म करना चाहती हो? इसका बस नहीं चल रहा था कि वो मुकाबिल खड़ी लड़की की जान ही निकाल दे। वो अगले ही लम्हे अजीब बेजानी कैफियत में आ गई थी। तुम्हें पता है, मैं कायनात से मोहब्बत करता हूँ, बहुत टूट के कायनात को चाहता हूँ। मैं किसी कीमत पर कायनात को नहीं छोड़ सकता। तुम एक बेमायनी चीज़ हो, मेरी ज़िंदगी में आई। मैं समझ रहा था इस बच्चे की वजह से तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कबूल कर रहा हूँ। ये बच्चा जैसे ही इस दुनिया में आएगा तो मैं तुम्हें तलाक देकर निकाल दूंगा अपनी ज़िंदगी से। तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है कि तुम जगह जगह मुंह मार के वापस मेरे पास लौट के आओगी और मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कबूल कर लूंगा। ये तुम्हारी खुशफहमी है। वो जो अंदर से भरा पड़ा था एकदम से फट पड़ा। कायनात, वो एक वफादार लड़की है, तुम्हारी तरह बेवफा नहीं है। वो एक मासूम लड़की है, एक शरीफ लड़की। आई समझ? इसके जबड़े को दबोचते हुए गोया हुआ था। मैं इसको भी खत्म कर दूंगी। मैं तुम्हारे बच्चे को भी इस दुनिया में नहीं आने दूंगी। ये कहते हुए इसने बगैर कुछ सोचे समझे वो सीधा अपने पेट में मारा। वो आंखें फाड़े से देखने लगा था। वो नीचे जमीन पर गिर गई थी। सफेद फर्श लाल होने लगा था। पागल हो गई हो क्या? दिमाग खराब हो गया है? इसे फौरन से अपने बाजुओं में उठाने लगा, मगर वो इसे पीछे धक्का दे गई थी। मुझे मरने दो, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, लेकिन तुम मुझे कबूल नहीं करना चाहते। तुमने मेरी जगह किसी और को दे दी। मैं चाहती थी तुम हमेशा हमेशा मेरे दीवाने रहो। मैं जहाँ से मर्जी होके आती, जब मैं तुम्हारे पास लौट कर आती तुम सिर्फ मेरे होते। मैं तुम्हें अपने लिए पागल करना चाहती थी। मैं तभी तुमसे दूर जाती थी। तुम क्यों नहीं पागल हो रहे? वो अपने अंदर की सारी भड़ास निकाल रही थी। वो एक नफ्सियाती मरीज़ा है। इस चीज़ का इसे अंदाज़ा हो चुका था और वो इसे भी नफ्सियाती मरीज़ ही बना रही थी। इसे लेके फ़ौरन से अस्पताल पहुंचा। इसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। डॉक्टर्स कुछ भी ठीक से नहीं बता रहे थे। बीजान और तलाल साहब भी आ गए थे। बिल्कुल खामोशी से वो बैठे हुए थे। न जाने कितने घंटे गुजर चुके थे जब डॉक्टर बाहर आई। इनके हाथ में एक नन्हा सा वजूद था। उन्होंने कंबल में लिपटे हुए इस वजूद को इसके हाथ में थमाया। हम आपकी वाइफ की जान नहीं बचा पाए, अल्लाह ने उनको अपनी रहमत से नवाजा है। डॉक्टर संजीदगी से कहती हुई, प्रोफेशनल अंदाज में कहती हुई वहां से चली गई थी। इसने इस मासूम सी नन्ही सी जान को देखा था जो हूबहू इसे अपनी कार्बन कॉपी लग रही थी। झुक कर इसकी पेशानी पे बोसा देते हुए इसने वो बच्ची कायनात की गोद में डाली और एक एक कदम चलता हुआ अंदर की तरफ आया था। आहिस्तगी से इसके चेहरे से सफेद कपड़ा हटाया। वो जानता था वो वाकई में इससे मोहब्बत करती थी, जुनूनी मोहब्बत करती थी, और वो यही चाहता था कि वो भी इसके पीछे जुनूनी हो जाए। हालांकि इसने हर तरह से मोहब्बत देने की कोशिश की थी, अपनाइए देने की कोशिश की थी, लेकिन इसने आईना से हमेशा मजीद मोहब्बत की चाह में इसका जुनून इसकी मोहब्बत हासिल करने के लिए ऐसे ऐसे काम किए थे जब वो बिल्कुल पसंद नहीं करता था। इसने किसी और मर्द की ज़िंदगी में कदम रखा सिर्फ इस वजह से कि वो जुनूनी हो जाए। वो इसे अपने पास लेके आए, मगर इसे ये लगा था कि आईना पागल हो चुकी है, और वाकई में वो पागल हो चुकी थी। इसने जो कदम उठाया था आहिस्तगी से इसने कांपते हुए हाथों के साथ वापस इसके चेहरे पर कर दिया। इसने अपने हंसते मुस्कुराते घर को खुद अपने हाथों से उजाड़ा था। हालांकि सुल्तान ने किया कुछ नहीं था। हर टीवी चैनल पे, हर न्यूज़ चैनल पे सिर्फ यही खबर चल रही थी कि सुल्तान तलाल की वाइफ ने अपनी जान ले ली है। आखिर ऐसा भी क्या हुआ था? मीडिया के सवालों के जवाब भी वो नहीं दे पा रहा था। बस वो पागलों जैसा हुआ पड़ा था। एक हफ्ता हो चुका था और घर में बिल्कुल गहरी संजीदगी छाई हुई थी। खामोशी छाई हुई थी। सारा वक्त कायनात इसके बच्चे का ख्याल रखती थी और एक अजीब सा डर कायनात के दिल में बैठा हुआ था, शायद वो इसे छोड़ दे। रात का वक्त था। बच्चे को सुलाने के बाद वो आके बेड पर बैठी थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला। आज सुल्तान कितने दिनों के बाद कमरे में आया था। इसने सुल्तान की तरफ देखा और एक एक कदम चलता हुआ इसके पास आया। आहिस्तगी से इसने कायनात की गोद में अपना सर रख लिया।
मेरे बालों में हाथ फेरो। वो ऊँघता हुआ गोया हुआ तो इसने देखा और आहिस्तगी से इसके बालों में हाथ फेरने लगी। आपकी तबीयत ठीक है? वो नरमी से गोया हुई तो वह इस बात में सर हिलाने लगा। इसने कायनात के हाथ को पकड़ के अपने लबों से लगा लिया था। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। जितनी मोहब्बत मांगोगी इतनी दूंगा, लेकिन मेरे साथ पागलों जैसी हरकतें मत करना। वो मोहब्बत से बोल रहा था। इसने झुक के सुल्तान की पेशानी पे बोसा दिया। सुल्तान ने इसकी तरफ देखा और अगले ही लम्हे इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए इसे नीचे की तरफ किया। इसकी पेशानी पे बोसा दिया। सुल्तान, इसने कांपती हुई आवाज में सुल्तान का नाम पुकारा तो सुल्तान ने इसे देखा था। वो हल्के से मुस्कुरा दी। बहुत शुक्रिया सुल्तान, मुझे इतनी ज़्यादा मोहब्बत देने के लिए। आपके बाबा का भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया, जिन्होंने मुझे इस जहन्नुम से निकाला। वरना मेरे पास आखिरी रास्ता यही था कि मैं अपनी जान ले लेती। मैं हमेशा के लिए अपने आप को ख़त्म कर लेती, क्योंकि मैं अजियतें और तकलीफ़ें बर्दाश्त करते करते थक गई थी। लेकिन इस घर में आप मुझे कभी तकलीफ नहीं देंगे। ये कहते हुए वो मुकम्मल तौर पे सिमट के इसके गाल से अपने गाल मिस करते हुए अपनी आंखें बंद कर गई थी। इसके चेहरे पे बोसे देने लगी। मुझे आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो गई है सुल्तान, और मुझे हमारे बेटे से मोहब्बत हो गई है। वो मुस्कुराते हुए बोल रही थी और वो इसे देखने लगा। वो अगले ही लम्हे सिमट के इसके बाजुओं के हिसार में आती इसके सीने पे अपना सर टिका गई। वो धीरे धीरे इसके बालों में हाथ फेरते हुए इसके साथ बातें करने लगा था। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो एक ऐसे शख्स की ज़िंदगी में शामिल हो जाएगी जो इसे मोहब्बत देगा, इतना टूट के चाहेगा। और इसने वाकई में तलाल साहब से किया वादा भी पूरा किया था। इसने सुल्तान को संभाल लिया था।